What you saw yesterday was U.S. destroyers moving through international waters being fired upon by the Iranians, and the U.S. responded defensively to protect itself. That's what you saw. That's separate and distinct from Operation Epic Fury. Of course we fired back at them. They were shooting at us. That's what I would expect to do. Only stupid countries don't shoot back when you're shot at, and we're not a stupid country. We're not going to negotiate with Iran over Hezbollah, because Hezbollah is a dangerous, other than if they're willing to stop funding them and supporting them. उम्मीद है ईरान के साथ संजीदा मुज़ाकरात आगे बढ़ेंगे। अमरीकी तजावीज़ पर अभी ईरान को जवाब मौसूल नहीं हुआ। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो के मीडिया से गुफ्तगू बोले कि दुनिया में कोई नहीं चाहेगा कि ईरान के पास एटमी हथियार हो। अमरीकी नेवी ने ईरान के 70 टैंकर्स का रास्ता रोका हुआ है। गुज़िश्ता रोज़ किए गए हमले ऑपरेशन फ्यूरी का हिस्सा नहीं थे। हिज़्बुल्लाह के साथ मुज़ाकरात नहीं करेंगे। जब भी सिफारती हल मेज़ पर आता है, अमरीका गैर जिम्मेदाराना फौजी मुहिमजोई का रास्ता इख्तियार करता है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का बयान, कहा ये दबाव डालने की कोशिश है या फिर किसी के ट्रंप को नई दलदल में धकेलने का नतीजा है। वजूहात कुछ भी हों, नतीजा एक ही है। ईरानी कौम दबाव के आगे नहीं झुकती। अपने लोगों के दिफा के लिए तैयारी 1000% है। अमरीका और बहरीन ने ईरान के खिलाफ सलामती काउंसिल में करारदाद पेश कर दी। करारदाद में बारूदी सुरंगी और गैर कानूनी टोल टैक्स वसूली का मामला भी शामिल। ईरान से अब नया हुर्मुज़ में रुकावटें ख़त्म करने का मुतालबा। अब नए हुर्मुज़ के हवाले से अक़वाम मुत्तहिदा में अमरीकी करारदाद पर ईरान का सख्त रद्द-ए-अमल। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने अक़वाम मुत्तहिदा और रुकन ममालिक को ख़त लिख दिए। लिखा, अमरीकी करारदाद का मुसव्वदा यकतरफ़ा और इश्तिआल अंगेज़ है। मौजूदा बहरान की असल वजह अमरीकी और इसराइली कार्रवाइयाँ हैं। अब नए हुर्मुज़ में बहरी आमद-ओ-रफ़्त मुस्तक़िल जंगबंदी से मशरूत है। रूस ने सलामती काउंसिल में ईरान मुखालिफ अमरीकी करारदाद मुस्तरद कर दी। मौक़िफ़ इख्तियार किया कि अब नए हुर्मुज़ पर अमरीकी करारदाद का मुसव्वदा जानिबदाराना है। बहरान का असल वजूहात को नज़रअंदाज किया गया। खलीज फारिस में बहरी आज़ादी सिर्फ जंग के खात्मे से मुमकिन है। यकतरफ़ा और कशीदगी बढ़ाने वाली करारदादों से गुरेज किया जाए। अमरीकी तहरीर में पाकिस्तानी और ईरानी शहरियों की वापसी का मिशन। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार की सफ़ारती सतह पर राबते जारी। सिंगापुर के वज़ीर ख़ारजा से टेलीफोनिक राबते में समंदरी अमले की बाहिफाज़त वापसी पर बातचीत की। इसहाक़ डार ने अमरीकी हुक्काम की तहवील से 11 पाकिस्तानी 20 ईरानी बहरी कारकुनों की वतन वापसी में ताउन की दरख्वास्त कर दी। पाकिस्तान शानदार मुल्क है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर शानदार शख्सियात हैं। अमरीकी सदर ट्रंप की एक बार फिर पाकिस्तानी सियासी अस्करी क़यादत की तारीफ। कहा कि पाकिस्तानी क़यादत के कहने पर प्रोजेक्ट फ्रीडम रोका। ईरान जल्द मुआहदे पर दस्तखत कर देगा, ना किया तो पहले से ज़्यादा सख्त कार्रवाई की जाएगी। ईरान किसी सूरत एटमी हथियार नहीं रख सकता। ईरान जंग में बेहतरीन सालसी। अमरीकी ईवान नुमाइंदगान में पाकिस्तान के हक़ में करारदाद पेश। ट्रंप के लिए काविशों की तारीफ। करारदाद में पाकिस्तान को गैर जानिबदार और काबिल एतमाद सालिस करार। तबाहकुन जंग के दौरान पाकिस्तान का किरदार कलीदी रहा। कांग्रेस रुकन एल ग्रीन ने करारदाद में पाकिस्तान के सिफारती किरदार को सराहा। सऊदी अरब की पाकिस्तान की जानिब से ईरान अमरीका जंगबंदी में सालसी की कोशिशों में मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी। वाज़ेह कर दिया कि सऊदी अरब ने किसी को अपनी फ़िज़ाई हदों जारहियत के लिए इस्तेमाल करने की इजाज़त नहीं दी। कुछ अनासर सऊदी मौक़िफ़ को गलत अंदाज में पेश करने की कोशिश कर रहे हैं। जोहरी प्रोग्राम पर मुज़ाकरात नहीं करेंगे। ईरानी सुप्रीम लीडर के मशीर मोहसिन रज़ाई ने वाज़ेह कर दिया। कहा, अब नए हुर्मुज़ ईरान के कंट्रोल में ही रहेगी। अब नए हुर्मुज़ ईरान के साथ हाथ से निकली तो दुश्मन इसे ईरान के खिलाफ इस्तेमाल करेगा। सुप्रीम लीडर की इजाज़त के बगैर कोई इक़दाम नहीं किया जाता। मुश्तबा हमनाए तमाम मामलात और अमूर पर मुकम्मल निगरानी रखते हैं। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बकाई कहते हैं कि अमरीकी तजवीज़ के बारे में किसी ख़त्मी नतीजे पर नहीं पहुँचे।
ایران نے آبنائے ہرمز سے گزرنے والے جہازوں کے لیے 2 راستے مقرر کر دیے. ایرانی اجازت کے بغیر کسی جہاز کو گزرنے کی اجازت نہیں. بحری جہازوں کو خصوصی ڈکلیریشن فارم جمع کرانا ہوگا جس میں جہاز، سامان اور مالک کی تفصیلات شامل ہوں گی. امریکی میڈیا وال اسٹریٹ جرنل نے دعویٰ کیا ہے کہ امریکہ پروجیکٹ فریڈم دوبارہ شروع کرنے پر غور کر رہا ہے. پروجیکٹ فریڈم رواں ہفتے دوبارہ شروع ہو سکتا ہے. شدید بمباری کے باوجود ایران کا 75% موبائل میزائل لانچرز اور 70% میزائل ذخیرہ محفوظ. امریکی انٹیلیجنس CIA کی خفیہ رپورٹ میں انکشاف. ایران کی زیر زمین میزائل سائٹس کو دوبارہ فعال کرنے کا بھی دعویٰ. لکھا کہ تباہ شدہ میزائلوں کی مرمت کی ہے اور نئی میزائل بھی تیار کی ہے. ایران امریکی بحری ناکہ بندی کم از کم 3 سے 4 ماہ تک برداشت کر سکتا ہے. سفارتی محاذ ہو، وہ عسکری محاذ ہو، تو اللہ تعالیٰ نے پاکستانی قوم کو منفرد اعزاز سے نوازا، فتح سے نوازا. دیکھیں رائفل کا گرنا، اس کے ساتھ ساتھ بھارت کا غرور بھی خاک میں ملا، اور انہوں نے جو ایک بیانیہ بنایا ہوا تھا وہ ریزہ ریزہ ہو گیا. مارکہ حق میں پوری قوم متحد اور فوج کے شانہ بشانہ تھی. پاکستان نے بھارت کا غرور خاک میں ملا دیا. پاک فضائیہ نے دنیا بھر میں اپنی جوابی کارروائی سے صلاحیتوں کا لوہا منوایا. وفاقی وزیر عطا تارک کہتے ہیں 4 گھنٹے میں دشمن کو گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کر دیا. منہ توڑ جواب کے بعد بھارت نے سیز فائر کے لیے منت سماجت شروع کر دی. سفارتی اور عسکری محاذ پر پاکستان کو فتح حاصل ہوئی. وفاقی وزیر مصدق ملک نے کہا کہ پاکستان کی تاریخ قربانیوں سے بھری پڑی ہے. 6 سال ارتضیٰ کی شہادت ہم سب پر قرض ہے. ننھا مجاہد ارتضیٰ عباس بھارتی بلاشتیال بمباری سے شہید ہوا. پاکستان ہمارا ہے، ہم نے اس کی آزادی کی حفاظت کرنی ہے. پہلگام واقعے کے پیچھے بھارت خود ہے. بھارت نے پاکستان کا نام خراب کرنے کی کوشش کی. صوبائی وزیر سعید غنی کی گفتگو. کہا مارکہ حق کے حوالے سے عظیم الشان پروگرام کا انعقاد کر رہے ہیں. پاکستان کا ہر شہری مارکہ حق کی خوشیاں منا رہا ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر مارکہ حق کی سالگرہ شایان شان منائی جا رہی ہے. لاہور کی سڑکوں کو خوبصورت انداز سے سجایا گیا. میزائلوں کے ماڈل والے فلوٹ بھی لاہور کی سڑکوں پر رواں دواں. مارکہ حق میں استعمال ہونے والے فتح میزائل کے ماڈل نمائش کے لیے پیش. پاکستانی ہیروز شہداء کی قد آور تصاویر، خیر مقدمی، بینرز، پوسٹرز، بل بورڈز بھی آویزاں. مارکہ حق کو 1 سال مکمل. ISPR کے ولولہ انگیز ملی نغمے اللہ اکبر تیار ہے ہم کی بھرپور پذیرائی. پاک فوج ہر قسم کی اشتعال انگیزی پر جوابی وار کے لیے ہمہ وقت تیار. ملی نغمہ میں بھارت کو 2 ٹوک پیغام. ملی نغمہ میں پاک فوج کی پیشہ ورانہ صلاحیت، قومی عزم اور دفاع وطن کے جذبے کی بھرپور عکاسی کی گئی. نواز شریف کی زیر صدارت مسلم لیگ نون کے پارلیمانی بورڈ کا اجلاس. وزیر اعظم شہباز شریف، نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی شرکت. اجلاس میں آزاد کشمیر کے 45 انتخابی حلقوں سے 206 سے زائد امیدواروں کے انٹرویوز کیے گئے. چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی سے وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی ملاقات. مالیاتی نظم و ضبط، ادارہ جاتی اصلاحات اور کفایت شعاری پالیسیز پر تفصیلی تبادلہ خیال. یوسف رضا گیلانی نے سینٹ سیکریٹریٹ کے اخراجات میں کمی اور مالی بجٹ کے اقدامات سے آگاہ کیا. وزارت داخلہ نے UAE سے پاکستانیوں کی مبینہ بے دخلی کی خبروں کو گمراہ کن قرار دے دیا. ترجمان کے مطابق بے دخلیاں صرف مقامی قوانین، ویزا خلاف ورزی یا غیر قانونی دستاویزات کی بنیاد پر معمول کے مطابق ہوتی ہیں. پاکستانی شہری بدستور UAE سمیت دوست ممالک میں قانونی طور پر سفر اور ملازمت حاصل کر رہے ہیں. کسی ملک یا فرقے سے وابستگی کی بنیاد پر کسی کو بے دخل نہیں کیا گیا. امریکہ نے یورپی یونین کو ایک بار پھر ٹیرف کی دھمکی دے دی. 4 جولائی تک کی مہلت. صدر ٹرمپ نے کہا کہ یورپی یونین کی جانب سے تجارتی معاہدے کو حتمی شکل دینے کا منتظر ہوں. معاہدے کی منظوری نہ ہوئی تو یورپی یونین پر ٹیرف میں بے پناہ اضافہ ہوگا.
तेल की फराहमी मुतासर होने से आलमी मंडियां मुश्किल हालात की जानिब बढ़ रही हैं। बैनुल-अक़वामी तवानाई एजेंसी के सरबराह फातिह बेरोल ने खबरदार कर दिया, कहा कि सप्लाई में रुकावटें बरकरार रहीं तो स्ट्रेटेजिक ज़खायर से मज़ीद तेल जारी करने के लिए तैयार हैं। इसराइल की तौसे पसंदाना पॉलिसीज हित्ते के लिए सबसे बड़ा खतरा। तुर्क सदर रजब तय्यिप एर्दोगान कहते हैं कि इसराइली जारहियत से कशीदगी में इजाफा हुआ। इसराइली कब्जे, बैनुल-अक़वामी इंसानी क़वानीन की खिलाफ वर्जियों, लबनान पर खुले हमलों और गजा की पट्टी में कार्रवाइयों की शदीद अल्फाज में मुज़म्मत। ढाका टेस्ट के पहले दिन का खेल मुकम्मल। बांग्लादेश ने पाकिस्तान के खिलाफ 4 विकेट्स पर 301 रन बना लिए। कप्तान नजमुल हसन ने 130 गेंदों पर 101 रन बनाए। मोमिनुल हक ने 91 रन की इनिंग्स खेली। और मुल्क में शदीद गर्मी का राज। मैदानी इलाकों में गर्म लू झुलसाने लगी। पारा इंतहा को छूने लगा। मुख्तलिफ मकामात पर 45 तक पहुंच गया। कराची समेत सिंध में भी शदीद गर्मी की लहर। दर्जा हरारत 40 से ऊपर जाने लगा।